हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे, आपके ख़ानदानों को, आपको और आपकी तमाम तर जितनी भी परेशानियां हैं खुदावंद दूर करे। और क्योंकि खुदावंद के साथ जब हम चलते हैं तो खुदा हमारी तमाम तर मुश्किलों परेशानियों को दूर करता है। मेरे अजीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं कि उसने हमें ये कीमती मौका बख्शा ताकि उसके नाम को हम जलाल दे सकें। आज फिर हम इकट्ठे हुए ताकि उसके नाम को जलाल दें। हमारी अपनी जितनी भी कोशिश करते हैं, कोशिश सब कुछ बेकार है, लेकिन खुदा जब चाहता है उस वक्त हम बरकत पाते हैं। मेरे अजीज़ों, आज हमारा जो टॉपिक है वो ये है कि सदाकत की राह में ज़िंदगी है। हमारा जो आज का मजमून है, हम जो इस मजमून पर गौर करेंगे, देखेंगे खुदा हमें आज क्या सिखाना चाहता है। इसमें यह है कि सदाकत की राह में ज़िंदगी है। तो आज हम इस बारे में देखते हैं खुदा के पाक कलाम में। इमसाल की किताब उसका 12वां बाब उसकी 28 आयत में देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा है खुदा के पाक कलाम में। सदाकत की राह में जिंदगी है और उसके रास्ते में हरगिज मौत नहीं। मेरे जीजो, यहाँ पे खुदा के पाक कलाम में हमें ये सच्चाई नजर आती है, सच्चाई मिलती है कि खुदा हमें सिखा रहा है, बताता है कि सदाकत की जो राह है उसमें जिंदगी है और सदाकत की राह में जिंदगी है और उसमें उसके रास्ते में हरगिज मौत नहीं है। और मेरे जीजो, आज हमें इस पाक कलाम की सच्चाई को समझना है। खुदा के कलाम को हमने अपने दिल में लेना है। और सदाकत का जो मतलब है मेरे जीजो, वो ये है कि सच्चाई, खलूस और रास्तबाजी और खुश नसीबी। तो ये मेरे जीजो खुश नसीब इंसान है जो सदाकत की राह पे चलता है। खुश नसीब इंसान है वो सच्चाई की राह पे चलता है, क्योंकि सच्चाई, खलूस, रास्तबाजी के इन राहों पे चलने से ही मेरे जीजो हमें मेरे जीजो जिंदगी मिलती है। जिंदगी हमारी इसमें कायम हो तो फिर ही हम बाबरकत हो सकते हैं। और इसी तरह मेरे जीजो सदाकत का जो रास्ता है ये बहुत कठिन रास्ता है, तंग है, इसमें मुश्किलात भी है, पर आपको मेरे जीजो हर मुश्किल से गुजरना पड़ेगा। मगर मेरे जीजो इसमें जिंदगी है। खुदा यहाँ पे वादा करता है, अपना वादा करता है पाक कलाम में कि सदाकत की राह में क्या है जी? जिंदगी है। उस जिंदगी को हासिल करना सीखे मेरे जीजो। और आज मेरे जीजो इस और सफर के आखिर में भी जिंदगी मिलेगी। जब ये सफर खत्म होगा, आप दुनिया में 5 साल रहे, 10 साल रहे, 20 साल, 30 साल, 100 साल की जिंदगी भी गुजारे, लेकिन इस रास्ते पर चलने से आखिर में आपको क्या मिलेगी जी? जिंदगी मिलेगी। और जिंदगी है और इसमें मौत नहीं है, क्योंकि मेरे जीजो मौत उन लोगों को आएगी जो नहीं, यानी खुदा के पाक कलाम को तरजीह में नहीं देते। मौत भी मेरे जीजो इसमें हम इस बात को देखते हैं कि मौत का जो डंग है वो खत्म हो चुका है खुदावंद यीशु मसीह की वजह से। उसने अपनी जान दे के हमें उस मौत से रिहाई दी है, हमेशा की जिंदगी में हमें दाखिल किया है। और इसी तरह मेरे जीजो, जो कि जैसा कि कुशादा रास्ता यानी खुला रास्ता जो है, कुशादा यानी खुला हुआ रास्ता, लंबा रास्ता, चौड़ा फैला हुआ जो रास्ता है, कुशादा रास्ता जो है मेरे जीजो, उसमें हलाकत की तरफ पहुंचता है। आज तंग रास्ते से गुजरना लोगों के लिए बहुत मुश्किल है। कुशादा रास्ते में बहुत सारे लोग जाते हैं। और मेरे जीजो, यहाँ जिंदगी का मौत के बाद जो है मेरे जीजो फिर जिंदगी है। यानी हमें अगर मौत आती है, लेकिन उसके आखिर में जब खुदावंद यीशु मसीह के पास जाएंगे तो हमेशा की जिंदगी मिलेगी। तो मौत एक वसीला बनेगी हमें ऊपर लेके जाने का, यानी खुदा के तख्त तक पहुंचाने का, यीशु मसीह के उसमें मेरे जीजो यीशु मसीह के फरदौस में पहुंचाने का एक सिर्फ वसीला बनेगी। और मेरे जीजो यानी जिंदगी का मौत के बाद जिंदगी है, यानी अबदी जिंदगी, वो ना खत्म होने वाली जिंदगी में दाखिल करेगा। रास्तबाजी में अबदी जिंदगी है मेरे जीजो।
آج ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے، ابدی زندگی کی راہ میں چلیں، آج چلتے جائیں، کیونکہ میرے عزیزو آج وقت ہے کہ ہم خدا کی راہ پہ چلیں، آج اس صداقت کی راہ پہ چلیں، صداقت کی راہ پہ چلتے ہوئے ہمیشگی کی راہ میں پہنچیں گے آپ میرے عزیزو۔ اس کا آخر جو ہے وہ ہمیشگی میں لے کے جائے گا آپ کو، نہ ختم ہونے والی زندگی۔ کیونکہ میرے عزیزو یہاں پہ ہم رہتے ہیں تو چند سالوں کی زندگی ہے، مگر یہ زندگی ختم ہو جائے گی، اور اس کے بعد جو ہے آخری ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے کہ اس راہ میں جائیں، اس زندگی میں داخل ہوں۔ اور میرے عزیزو آج ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے، یہاں پہ دیکھتے ہیں مثال 10 باب اس کی دوسری آیت میں کیا لکھا ہے۔ شرارت کے خزانے ابس ہے، لیکن صداقت موت سے چھڑاتی ہے۔ میرے عزیزو خدا کے پاک کلام میں خدا ہم سے ہر جگہ پہ وعدے کرتا ہے، اور یہاں پہ کہتا ہے کہ جو شرارت کے خزانے ہیں، شرارت کے خزانے ابس ہیں، لیکن صداقت موت سے چھڑاتی ہے، اس موت کے جال سے چھڑائے گی۔ اور میرے عزیزو آج ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے کہ جب مسیح یسوع کو کوئی قبول کر لیتا ہے تو وہ موت میں سے نکل کر زندگی میں داخل ہو جاتا ہے۔ صداقت کی راہ پہ جب آپ چلیں گے تو آپ موت سے نکل کر زندگی کی راہ پہ جائیں گے۔ اور میرے عزیزو کہتا ہے شرارت کے خزانے، آج شرارت کے خزانے جمع نہ کریں، شرارت سے خزانوں کو جمع کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اور کہتا ہے ابس ہے، ابس کا مطلب ہے کہ بے فائدہ، بیکار، نہ حق، بلا وجہ، یہ ابس کا مطلب ہے میرے عزیزو۔ کہتا ہے کہ شرارت کے خزانے کیا ہے؟ ابس ہے۔ ہمیں ایسی تگ و دو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایسے ہمیں ضروری نہیں ہے کہ ہم نہ بے فائدہ ان چیزوں میں اپنا وقت گزاریں۔ کہتا ہے ابس ہے، بے فائدہ، بیکار، نہ حق اور بلا وجہ۔ تو میرے عزیزو آج ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے، آج ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے کہ شرارت کے خزانے کہیں جمع نہ کرتے بیٹھتے جائیں ہم۔ کہتا ہے شرارت کے خزانے ابس ہے، لیکن صداقت موت سے چھڑاتی ہے۔ اب موت سے چھوٹے، آج موت سے رہائی پائیں، آج موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہوں، اور ہمیشہ کی زندگی صرف خداوند یسوع مسیح میں میرے عزیزو، اس خدا کے بیٹے میں ہے، اس کی طرف نگاہ کرے۔ اور اسی طرح میرے عزیزو 21 باب دیکھتے ہیں، یہ مثال 21 باب اس کی 6 آیت میں کیا لکھا ہے۔ درگوئی سے خزانے حاصل کرنا بے ٹکانہ بخارات کی مانند ہے، اور ان کے طالب موت کی طالب ہیں۔ یعنی میرے عزیزو یہاں پہ بھی ہمیں خدا کہتا ہے، بار بار سکھاتا ہے تاکہ ہم سیکھ جائیں، تاکہ ہم اس ہمیشہ کی آگ میں نہ جا سکے، اس ہمیشہ کی آگ میں جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے وہاں پہ ہم نہ داخل ہوں، وہاں پہ ہم نہ جائیں۔ اور وہاں پہ جانے کے لیے میرے عزیزو وہاں کی بھی رستہ ہے، کشادہ رستہ، کھلا رستہ وہ بھی ہے، اور صداقت کا جو رستہ ہے وہ تنگ رستہ ہے، وہ تنگ رستے پہ آپ نے چلنا ہے۔ اور کہتا ہے درگوئی سے خزانہ حاصل کرنا۔ درگوئی کا مطلب ہے کہ جھوٹ بولنا، جھوٹ بولنا، بتان تراشی کرنا، یعنی جھوٹی باتیں بنا بنا کے، یا جیسے ہم دیکھتے ہیں لوگوں کو کاروبار جو کرتے ہیں اس میں زیادہ تر لوگ بتان بناتے ہیں نا، جھوٹا، یہ جی بہت پائیدار چیز ہے، یہ بہت اچھی چیز ہے، یہ بہت کارآمد چیز ہے، اس کے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، یہ ایسے ہے، یہ ایسے ہے، یعنی کوئی نہ کوئی بہانہ بھی، بتان، جھوٹ بولنا، بتان تراشی کرنا۔ تو میرے عزیزو اس قسم کے بھی لوگ ہلانے کے لیے، بڑھانے کے لیے درگوئی سے خزانے حاصل کرتے ہیں، جمع کرتے ہیں۔ اور درگوئی سے خزانے حاصل کرنا، یہاں پہ لکھا ہے کہ درگوئی سے خزانے حاصل کرنا بے ٹکانہ بخارات کی مانند ہے۔ یعنی وہ جیسے آپ پانی بوائل کرتے ہیں تو پانی بوائل جب کرتے اس میں سے بھاپ جو اڑتی ہے وہ بخارات کی طرح ہے، بخارات ہے۔
اور اسی طرح وہ اس پانی کو آپ پکڑ نہیں سکتے، پانی میں سے جو بھاپ نکل جاتی، بھاپ کو آپ پکڑ نہیں سکتے۔ لیکن میرے عزیزو، آج لوگ اس بات کو نہیں جانتے کہ وہ جو دولت اگر آپ جمع کریں گے، وہ پیسہ جمع کریں گے تو وہ سارا کا سارا بخارات کی مانند ہے، اور ان کے طالب جو ہیں، اگر جو ان کے طالب ہے درم ہے، تو میرے عزیزو ان کا یہاں پہ لکھا ہے کہ موت کے طالب ہیں، وہ یعنی موت کے طالب ہیں۔ اسی طرح جو دھوکہ دہی کر کے اور جھوٹ بول کر دولت حاصل کرنے کے چکر میں آج لگے ہیں میرے عزیزو۔ آج دیکھیں کہ میں کہیں دھوکہ دہی سے، جھوٹ بول کے، بتان بنا کے اس قسم کی دولت تو نہیں اکٹھی کر رہا، اس قسم کا خزانے تو نہیں اکٹھے کر رہا، اس قسم کے بنا رہا۔ تو میرے عزیزو، ان ساری باتوں کو دیکھیں، کیونکہ خدا کا پاک کلام ہمیں سکھاتا ہے، خدا کا پاک کلام ہماری تربیت کرتا ہے۔ وہ اس لیے تربیت کرتا ہے کہ تاکہ ہم ہل میں نہ جا سکے، تاکہ ہم اس ہمیشہ کی آگ میں نہ جا سکے، تاکہ ہم خدا کے ساتھ ہمیشگی میں رہ سکے۔ یہ خدا کا مقصد ہے آپ کے لیے میرے عزیزو۔ اور اسی طرح وہ کہتا ہے کہ حاصل کرنے کے چکر میں نہ رہیں، وہ ہوا کو قید کر رہے ہیں، جو اس قسم کے حالات میں زندگی گزار رہے ہیں، وہ ہوا کو پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں، ہوا کو قید میں کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جیسے ایک ہوا چل رہی ہے، آپ ہوا کو پکڑ سکتے ہیں جی؟ کبھی نہیں پکڑ سکتے، لیکن ان کی کوشش اسی قسم کی ہے کہ شاید ہم ہوا کو پکڑ لیں گے، لیکن میرے عزیزو ہوا کو قید کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ فریب میں ہے، وہ لوگ فریب میں ہیں، وہ لوگ دھوکے میں ہیں، وہ لوگ دھوکے میں زندگی گزار رہے ہیں۔ اور میرے عزیزو، اور ان کا انجام کیا ہوگا؟ آخر میں ہلاکت، آخر میں ہلاک ہو جائیں گے۔ اور ان کے حالات جو ہے میرے عزیزو اس قسم کے ہیں کہ ریگستان میں جیسے کوئی بندہ مسافر جو ہے چل رہا ہے، ریگستان میں چلتا جا رہا ہے، سیراب کے پیچھے دوڑ رہا ہے کہ سیراب اسے مل جائے ریگستان میں، وہ دوڑتا جاتا ہے، لیکن انجام وہاں پہ میرے عزیزو موت ہے۔ ریگستان میں بھی آپ دیکھیں کہ لوگ جب جاتے ہیں تو بہت سے لوگ وہاں پہ مر جاتے ہیں۔ تربیت کرتا ہے، میں آپ کو تربیت کہاں سے کر رہا ہوں؟ پاک کلام میں سے کر رہا ہوں۔ پاک کلام میں سے آپ سیکھیں، اب مجھے نہ دیکھیں، اب میری طرف نگاہ نہ کریں کہ میں کیا بول رہا ہوں، میں یہی بولوں گا، پاک کلام میں سے بولوں گا۔ یہ نہیں ہے کہ آپ میری طرف دیکھیں۔ آج لوگوں کی شخصیت کی طرف دیکھتے رہتے ہیں، خدا کے کلام جو بتایا جاتا ہے اس پہ عمل نہیں کرتے۔ آج شخصیت پر غور نہ کریں، شخصیت کو اول درجہ نہ دیں، خدا کو اور اس کے کلام کو اول درجہ دینا سیکھیں۔ جی ہم دیکھتے ہیں حزقیل 7 باب اور اس کا 19 آیت کو دیکھتے ہیں، یہاں پہ کیا لکھا ہے؟ وہ اپنی چاندی سڑکوں پر پھینک دیں گے اور ان کا سونا ناپاک چیزیں کی مانند ہوگا۔ خداوند کے غضب کے دن میں ان کا سونا چاندی ان کو نہ بچا سکے گا، ان کی جانیں آسودہ نہ ہوں گی اور ان کا پیٹ نہ بھریں گے، کیونکہ انہوں نے اسی سے ٹھوکر کھا کر بدکاری کی تھی۔ خدا کے پاک کلام کے پڑھے سننے میں خدا ان کی برکت ہو۔ میرے عزیزو، یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ حزقیل میں جو لکھا ہے، یہاں پہ حزقیل میں ہم نے جو پڑھا ہے وہ یہ لکھا ہے یہاں پہ کہ ہمیں اس بات کو جاننا ہے، سمجھنا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ جو وہ اپنی چاندی سڑکوں پہ پھینک دیں گے، سونا پھینک دیں گے، کیونکہ خوبصورت زیورات جو بنائے ہیں، جو ہار بنائے ہیں، یہاں پہ ہمیں یہاں پہ دیکھا ہم نے، کہتا ہے وہ اپنی چاندی سڑکوں پہ پھینک دیں گے، سونا ناپاک چیزوں کی مانند ہوگا ان کا۔ سونا چاندی اور جو چیزیں ہیں ناپاک ہوں گی، وہ کیوں ہوں گی؟ وہ اس لیے ہوں گی کہ انہوں نے ان چاندیوں پہ یا سونوں پہ ان اپنے دیوی دیوتاؤں کی مورتیں، تصویریں بنا کے اس قسم کی وہ زیورات بنائے ہوں گے۔
تو ان کو پہنا ہوگا، اور اسی لیے یہاں پہ میرے عزیزو ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے کہ وہ خوبصورت زیور ہار بنوائے رکھے ہوں گے انہوں نے۔ تو میرے عزیزو ہمیں اس بات کو دیکھنا ہے، پاک کلام میں ہمیں نظر آتی ہے کہ انہوں نے ماہ نو جو ہے، یعنی پہلی رات جو ہے چاند کی حلال کی حلب ہے، تو پہلی رات کا چاند، پہلی رات کا جو چاند ہے وہ چاند کی پرستش کرتے تھے، چاند دیوتا کو مانتے تھے، چاند دیوتا کے لیے یہ زیورات بنائے تھے، چاند دیوتا کے لیے سونے کے ہار اور زیورات بنائے تھے۔ اسی لیے کہتا ہے کہ وہ اپنی چاندی سڑکوں پہ کیا کریں گے؟ پھینک دیں گے۔ اور میرے عزیزو یعنی پہلی رات کا چاند حلال بھی اسے کہا گیا ہے، ماہ نور کہا گیا ہے، اور جو ماہ نور جو لفظ نکلتا ہے وہ بھی اسی میں سے نکلتا ہے، کیونکہ میرے عزیزو اس وقت کے عقیدے کے مطابق جس کی عام لوگ پرستش کرتے تھے، جس کی پوجا قدیم کے تابان میں کی جاتی تھی، لوگ کرتے تھے، طالب تھے، چاند کا دیوتا جو تھا اس کی پوجا جنوبی عرب میں میرے عزیزو خاص طور پہ کی جاتی تھی۔ عرب میں سے ہی یہ ماہ نور کا لفظ بھی عرب میں سے نکلا ہے میرے عزیزو، ادھر کے ایریا میں سے ہی انہوں نے ماہ نور کو لفظ دیا ہے کہ تاکہ چاند کی روشنی نکلی، اور چاند کا جو دیوتا تھا اس کی پوجا کی جاتی تھی۔ اور اسی طرح میرے عزیزو خاص طور پر مملکت سبا کا جو ایریا تھا، سبا کا جو علاقہ تھا، ادھر اس کی زیادہ پرستش کی جاتی تھی، چاند کے دیوتا کی۔ اور زلوس جو تھا دیوتا، ان کے جو زلوس ایک دیوتا کا نام تھا، تو جنوبی عرب کا ایک الہامی دیوتا تھا وہ میرے عزیزو، مانا جاتا تھا وہاں پہ۔ القیوم بھی اسے کہا گیا ہے، جنگ کا دیوتا بھی اسے کہا جاتا تھا، یعنی اس کے ساتھ لقب جوڑے ہوئے تھے، اور رات کا دیوتا بھی اسے کہتے تھے، اور قافلوں کا محافظ بھی اسے کہا گیا ہے۔ تو یہ جو زیورات انہوں نے بنائے ہیں اس چاند کے دیوتا کے مطابق، یعنی اس کی شکل وہاں پہ ظاہر تھی، اسی لیے ان کو پھینکنا پڑے گا، کہتا ہے کہ وہ اپنی چاندی سونا جو ہے سڑکوں پہ پھینکیں گے۔ اور میرے عزیزو اسی طرح وہ قافلوں کا رات کا دیوتا تھا، اسے رات کا دیوتا بھی کہتے تھے، محافظ بھی کہتے تھے۔ اسی طرح میرے عزیزو آج صداقت کی راہ کو جب پکڑنا ہے تو پھر ان چیزوں سے آپ کو دور ہونا پڑے گا۔ ان چیزوں میں لوگ پھنسے ہوئے تھے، ان چیزوں میں گرفتار تھے، اسی لیے پاک کلام جو ہے وہ یہاں پہ ہمیں سکھاتا رہتا ہے، کہتا ہے کہ وہ اپنی چاندی سڑکوں پہ پھینک دیں گے، اور چاندی سڑکوں پہ پھینک دیں گے، اور ان کا سونا ناپاک چیز کی مانند ہوگا۔ خداوند کے غضب کے دن میں ان کا سونا چاندی ان کو بچا نہ سکے گا۔ آج بھی بہت سے لوگ دولت کٹھی کر رہے ہیں، شاید وہ یہی سمجھتے ہیں کہ شاید ہماری جو دولت ہے یہ ہمیں خدا کے غضب سے بچائے گی۔ نہیں میرے عزیزو، آپ کا روپیہ پیسہ، آپ کی دولت، آپ کا سونا چاندی یہ خدا کے غضب سے آپ کو نہیں بچا سکتا۔ اگر آپ صداقت کی راہ پہ نہیں چلیں گے تو ضرور میرے عزیزوں سے غضب میں آئیں گے۔ آپ دھوکے میں یا کسی فریب میں زندگی نہ گزاریں۔ آج وقت ہے آپ کو غور کرنے کا، اور کہتا ہے کہ چاندی ان کو نہ بچا سکے گی، ان کی جانیں اسودہ نہ ہوں گی، اور ان کے پیٹ نہ بھریں گے، کیونکہ انہوں نے اس سے ٹھوکر کھا کر کی ہے۔ میرے عزیزو اسی طرح ماہ نور جو لفظ ہے وہ بھی اسی میں سے نکلا ہے، جو چاند کا دیوتا تھا اسی میں سے اس کو نکالا گیا ہے کہ چاند کی روشنی۔ تو میرے عزیزو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی جگہ پہ کنٹیکٹ جو ہے یہ جڑے رہتے ہیں ان چیزوں کے، تاکہ ہمیں خدا کے ٹارگٹ سے یا خدا کے رستے سے دور کر سکے۔ اپنا رستہ لوگ یہاں پہ دنیا میں بتا رہے ہیں، نہ کہ خدا کے رستے پہ چلنے کی کوشش، ہمارے رستوں کو روک رہے ہیں، ہماری جو راہ ہے اس کو روکتے ہیں۔
इसी तरह सदाकत की राह में क्या है जी मेरे अजीजों, जिंदगी है। आप देखें किस राह पे चल रहे हैं। कोई इस किस्म की आपको गलत तालीम या गलत कोई दिखा रहा कि आप उस तरफ को चलते जाएं और उसकी आखिर में हलाकत और मौत के पीछे आप चले जाएं। और मेरे अजीजों देखते हैं यशायाह 3 बाब उसकी 16 से लेके 23 आयत तक क्या लिखा है। और खुदावंद फरमाता है, चूंकि सयोन की बेटियां मुतकब्बर हैं और गर्दन कश और शौक चश्मी से होती हैं और अपने पांव से नाजक रफ्तार करती, और खुदावंद सयोन की बेटियों के सरगंजे और उनके बदन बेपर्दा करेगा। जालियां और चांद और अतरदान और तवीज और अंगूठियां और नथ और नफीस पोशाक और ओढ़नियां और दुपट्टे और कैसे बारीक कतान लिबास और दस्तावेज और बुरखे भी, और यूं होगा कि खुशबू के एवज सड़हाट होगी और के बदले रस्सी और गूंदे हुए बालों की जगह चंद लपन और नफीस लिबास के एवज टाट और हुस्न के बदले दाग। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर बरकत हो। मेरे अजीजों, यहाँ पे हमें इस बात को देखना है कि खुदा यहाँ पे बता रहा है कि इनको बताया गया कि यरूशलेम की जो औरतें हैं उनके बारे में यहाँ पे बताया गया है कि वो मुतकब्बर हो गई हैं और उनके गर्दन कश हैं वो, और जो शौक वक्त गुजार रही हैं, तो उनको मेरे अजीजों यहाँ पे कहा गया है कि वो उनकी जो सर भी गंजे कर दिए जाएंगे और उनसे जो पजेबे हैं, ताज हैं और सारी चीजें हैं ये ले ली जाएंगी। क्यों कि वो खुदा के आगे तकब्बर नजर आ रहा है और वो जितनी भी उनकी ये चीजें हैं इसके बीच में कोई ना कोई छवि नजर आती है उन देवी देवताओं की। इसलिए खुदा उनके खिलाफ है यहाँ पे कि उन्होंने अपने आप को उन गैर मबूदों में, उन गैर मबूदों की जो रस्मात थी या उनके जो जेवरात थे उस किस्म की उन चीजें अपने यूज कर रहे थे। आज भी मेरे चीजों हम देखते हैं लोगों को कि जब लोग ये नहीं देखते कि ये चीज कहां से बनी हुई है, ये क्या है, हमें आज सिर्फ अपना फैशन के पूरा करने के लिए हम उन चीजों को यूज कर जाते हैं और करते भी हैं लोग मेरे अजीजों। तो हम अपने फैशन को बरकरार रखने के लिए हम ये नहीं देखते कि इसकी बैकग्राउंड कहाँ से है, हमें कहीं तो हम आज बिदतों की तरफ गौर नहीं करते बल्कि अपनी मर्जी और अपनी जितनी भी मर्जी है उसके ऊपर चलने की कोशिश करते हैं। फैशन भी जो करते हैं अपनी मर्जी का करने की कोशिश करते हैं। इसी तरह मेरे अजीजों यहाँ पे मेरे अजीजों हमें नजर आता है कि ये जो अकीदत और जो उनकी हिफाजत है वो यहाँ पे खत्म हो रही है। यहाँ पे उनके जो जालियां हैं, अंगूठियां हैं, नथ है, सारा कुछ खत्म हो रहा है। क्यों हो रहा है? इसलिए कि वो खुदा के साथ वफादार नहीं है। खुदा के साथ यहाँ पे वफादारी नजर नहीं आ रही, वो सदाकत की राह पे नहीं चल रही, इसीलिए उनके साथ ये यानी यही बात है मेरे अजीजों कि उनकी जो चांदी है उन्हें बचा नहीं सकती। और हम देखते हैं कि वहां पे लिखा है शरारत के खजाने अबस है। हमने जो पीछे हमने पढ़ा है इमसाल में कि वो कहता है कि शरारत के खजाने क्या है जी? अबस है। वो जो आपकी 6ठी आयत में यहाँ पे लिखा है कि दरगोई से खजाना हासिल करना बेटकाना है और बुखारात की मानिद है और उनके बीच में क्या है जी? मौत है। तो हम एक और हवाला देखते हैं लूका की इंजील उसका 12वां बाब उसकी 19 और 21 आयत में, और उनमें अपना सारा अनाज और माल भर रखूंगा और अपनी जान से कहूंगा आए जान
तेरे पास बहुत बरस के लिए है, बहुत सा माल जमा है, चैन कर, खा पी, खुश रहो, खुश रह। मगर खुदा ने उससे कहा, आए नादान, इसी रात तेरी जान तुझसे तलब कर ली जाएगी, बस जो कुछ तूने तैयार किया है वो किसका होगा। मेरे अजीजों, यहाँ पे एक अमीर शख्स के बारे में बताया गया है लूका की। वो मंसूबा बनाता है कि वो उन्हें ये कोठड़ियां तैयार करता है, यानी बड़ी बड़ी कोठड़ियां बनाता है, और कोठड़ियां बनाने के बाद उसमें अनाज जमा करता है, उनमें अनाज भर लेता है, और अनाज भरने के बाद अपनी जो मेहनत मशक्कत है उसे छोड़ देता है। यानी वो चाहता है कि अपनी जो मेहनत मशक्कत मैंने करनी है उसे छोड़कर वहां पे बैठ जाता है। जैसे खुदावंद कहते हैं कि रोज की रोटी मैं तुम्हें दूंगा ना, तो लेकिन वो रोज की रोटी पे यकीन नहीं कर रहा। यहाँ पे मेहनत मशक्कत छोड़ के मेहनत मशक्कत को खैर बात कह रहा है, और फराग जिंदगी बसर करने का सोच रहा है। फराग, आराम से बस बैठूंगा, खाऊंगा, पीऊंगा। और उसका रवैया और बेनियाजी जो है उसकी रूह पर गालिब आ गई है। यानी उसकी उसका जो रवैया है और उसका बेनियाजी जो है उसकी रूह पर गालिब आ गई है, और कहता है कि मेरे खित्ते क्या है जी, भरे हुए हैं। उसे इस बात का भरोसा अपने ऊपर आ रहा है कि मेरे खित्ते भरे हुए हैं, कोठड़ियां भरी हुई हैं, मेरी फसलें, मेरा फल बहुत है, मेरा माल बहुत है, इसी तरह मेरा सबाब बहुत है। कहते हैं कि मेरी जान सुबह बंदी कर रहा है, मुकम्मल कर ली उसने अपनी तरफ से मेरे जीजो। लेकिन मेरे जीजो, आज भी बहुत से लोग हैं वो कहते हैं मेरे खित्ते, मेरे खेत, मेरा घर, मेरी फसलें, मेरा माल, हम मेरा कर रहे होते हैं। लेकिन मेरे जीजो कहते हैं कि हम मंसूबा बंदी बहुत सी बनाते हैं, तो आज वो लगे रहते हैं हम अपने मंसूबों में। वो कहता है यहाँ पे लग जाता है, कहता है चैन से खा। अपने आप को क्या कहता है, चैन से खा। कहता है कि वक्त जो है मेरे कंट्रोल में है। तो मेरे जीजो, आज हमें इस बात को जानना है, तो वो खुदा के मंसूबे, और खुदा ने उससे कहा इसी रात तेरी क्या है जी, जान ले ली जाएगी। यहाँ पे कहता है, उसको कहता है मगर खुदा ने उससे कहा, आए नादान, इसी रात तेरी जान तुझसे ले ली जाएगी। इसी तरह उसने रात, कहता है कि आज रात ही तेरी जान क्या होगी, तलब कर ली जाएगी। यानी चीजों की जो मलकियत है, यानी वो फिर उस सारी मादी चीजों की मलकियत खत्म हो जाएगी, और उसकी खत्म हो गई। ये तमाम चीजें जो है किसी दूसरे के कब्जा में चली जाएंगी। यहाँ पे वो कहता है, खुदा उसे कहता है कि अभी उसको जब वो कहता है कि मगर खुदा ने उससे कहा, आए नादान, इस रात तेरी जान तुझसे तलब कर ली जाएगी, बस जो कुछ तूने तैयार किया है वो किसका होगा। यानी वो किसका होगा, यहाँ पे उसको साथ ये भी कहते वो किसका होगा। ये तमाम चीजें किसी और के कब्जा में चली जाएंगी। और खास बात मेरे जीजो, बेवकूफ जो इंसान है, आज भी मेरे जीजो बेवकूफ इंसान है, उसकी जो तारीफ अगर की जाए तो बेवकूफ वो है जिसके मंसूबे जितने भी हैं वो कब्र तक पहुंचते हैं, कब्र में जाके खत्म होते हैं। तो मेरे जीजो, आज बेशक ये आदमी बेवकूफ था ना, तो इसीलिए खुदा ने पूछा पस तू ने तैयार किया है कि किसका होगा। खुदा ने उससे पूछा कि किसका होगा। आज भी मेरे जीजो, हमें आज जैसे खुदा ने पूछा, आज आप खुद अपने आप से पूछे कि हमें अपने आप से सवाल करना है। यहां पे तो उस अमीर बंदे से खुदा पूछ रहा है, आज मैं आपको कहता हूं कि आप अपने आप से पूछें कि अगर मसीह आज आ जाए
खुदावंद यीशु मसीह आज आ जाए तो मेरा माल, आप इस पे गौर करें, आप कहें अपने आप को कि मेरा माल, हम मेरे जीजो आसमान पे खजाना जमा कर सकते हैं, आसमान पे खजाना हमें जमा कर सकते हैं और खुदा के नजदीक दौलतमंद भी बन सकते हैं। मेरे जीजो, जब आप खुदा के लिए, खुदा की राह में काम करेंगे, उसके लिए खर्च करेंगे, तो आप मेरे जीजो दौलतमंद बन जाएंगे, जो कि दुनिया वाले नहीं बन सकते, जो कि दुनियादार लोग नहीं बन सकते, जो सदाकत की राह पे नहीं चलते, जो सदाकत की राह को पसंद ही नहीं करते। वो कुशादा रास्ता पसंद करते हैं, खुला खुला रास्ता पसंद करते हैं, तंगी नहीं पसंद करते, खुदा की बंदगी में बैठना पसंद नहीं करते, खुदा के लिए आना पसंद नहीं करते। तो मेरे जीजो इसी तरह उनके पास तो वक्त ही नहीं है। आपके पास मेरे जीजो आप दौलतमंद बन सकते हैं, या हम उसे अपने जिस्म पर बेदरग खर्च कर सकते हैं। तो मेरे जीजो अगर आप जिस्म पे इसको अपने बॉडी पर ही खर्च करते जाएंगे तो ये बॉडी तो हमारी मिट्टी में मिक्स हो जानी है। जब हमें दफनाया जाएगा तो हम मिट्टी में चले जाएंगे, तो इस पे जितना खर्च करते जाएंगे तो वो तो सारा मिट्टी हो जाएगा। आज मेरे जीजो जिस जिस्म से हलाकत की फसल ना काटे, इस जिस्म से हलाकत की फसल को ना काटे, बल्कि जिंदगी की राह पर चले, सदाकत की राह पे चले, क्योंकि आज सदाकत की राह पे चलना ही हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। अम्साल 10 बाब 2 आयत में क्या लिखा है? शरारत के खजाने अबस हैं, लेकिन सदाकत मौत से छुड़ाती है। यानी शरारत के जो खजाने हैं वो क्या है? अबस है, बेफायदा है, बेकार है, बिला वजह है। और जो मेरे जीजो सदाकत मौत से हमें क्या करेगी? छुड़ाती है। शरारत आज नाजायज तौर पर हासिल ना करें, आज दौलत को नाजायज तौर पे इकट्ठा ना करें। दौलत देर पा नहीं रहती, देर तक नहीं रहती। ऐसी जो दौलत होगी वो बुखारात की तरह उड़ जाएगी, जैसे भाप पानी में से उड़ती है, इसी तरह बुखारात बन के उड़ जाएगी, आपके पास नहीं रहेगी। ये मेरे जीजो इस बात को देखें। तो इसी तरह आज मेरे जीजो हमें ये खत्म होने वाली दौलत जो है रास्ते पर चलना है, और कहता है इसके बरकत सदाकत मौत से क्या करेगी? आपको छुड़ाएगी, सदाकत मौत से छुड़ाएगी। तो मेरे जीजो आज हमें इस बात को देखना है कि उसके बरकत सदाकत मौत से दो तरह से आपको छुड़ाएगी। एक इस तरह कि ये इंसान को गुनाहलुदा जिंदगी और मुसीबत से छुड़ाती है पहले नंबर पे, और दूसरे नंबर पर वो नई जिंदगी के ज़ाहिरी फल की हसीयत से साबित होती है कि ये उसे अबदी जिंदगी हासिल होती है। यानी जब नई जिंदगी आपको ज़ाहिरी तौर मिलती है तो ज़ाहिरी फल आपत होती है कि उसे अबदी जिंदगी हासिल है और हमेशा की जिंदगी मिल चुकी है। और मेरे जीजो आज हमें सदाकत जो है मौत से छुड़ाएगी, दो बातों से छुड़ाती, खड़े कायम हो। इसी तरह मेरे जीजो हम देखते हैं मिसाल 11 बाब और उसकी 4 और 6 आयत क्या लिखा है यहाँ पे? कहर के दिन माल काम नहीं आता, लेकिन सदाकत मौत से रिहाई देती है। कामल की सदाकत उसकी रहनुमाई करेगी, शरीर अपनी ही शरारत से गिर पड़ेगा। रास्तबाजों की सदाकत उनको रिहाई देगी, लेकिन दगाबाज अपनी ही बदकिस्मती में फंस जाएंगे। मेरे जीजो यहाँ पे जो बात हम सीखते हैं, सदाकत मौत से क्या करती है? छुड़ाती है। और उसके बाद यहाँ पे जो हमने इस आयत में पढ़ा है, कहर के दिन माल काम नहीं आएगा। जब खुदा का कहर नाज़िल होगा,
جب خدا انصاف کرے گا، جب خدا اپنا میرے اس کا وقت آنے والا ہے جو انصاف کرے گا، وہ دنیا سے انصاف کرے گا، تو وہاں پہ آپ کا مال کام نہیں آئے گا، آپ کا جو کٹھی کئی ہوئی دولت ہے وہ کام نہیں آئے گی، کہ دولت خدا کے غضب کو نہ تو دور کرے گی جو ہے وہ ٹل نہیں سکتی۔ صداقت قبل از وقت موت کے تحفظ فراہم کرتی ہے، اور صرف راست بازی کا جامہ پہننے والے ہی اس موت سے بچ سکتے ہیں، اس موت سے رہائی پا سکتے ہیں۔ اس موت سے وہی لوگ رہائی پائیں گے، وہی لوگ میرے عزیزو بچیں گے اس موت سے یا اس قہر سے، جنہوں نے میرے عزیزو راست بازی کے جامے پہن رکھے ہیں۔ تو آج جامے اگر آپ نے پہن لیے ہیں تو آپ پھر ہی میرے عزیزو بچ سکتے ہیں، پھر ہی آپ کی نجات آپ میں بڑھ سکتی ہے۔ اور میرے عزیزو، کامل انسان کی صداقت راست بازی کی رہنمائی کرے گی۔ جو راست باز ہے اس کی رہنمائی وہی کرے گی، جو کامل انسان ہے صداقت ہی راست باز انسان کی رہنمائی کرے گی۔ اور میرے عزیزو، آیا آپ کاملیت کے راستے پر ہیں؟ آپ صداقت پہ چل رہے ہیں؟ تو آپ کی رہنمائی ہوگی، یہ اس کی میرے عزیزو مثال رہنما ہے، وہی اس کی رہنما مثال ہے۔ شریر اپنی ہی شرارت کے باعث گر جائیں گے، وہ اسی پہ گر پڑیں گے۔ شرارت جو کرتے ہیں شریر، آپ کبھی بھی نہ ڈریں کہ آپ کے ساتھ اگر کوئی شریر آپ کے ساتھ شرارت کرتا ہے، گھبرائے نہیں، کیونکہ وہ اپنی ہی شرارت میں وہ گر پڑے گا۔ تو میرے عزیزو، آپ خدا کے ساتھ ثابت قدم رہیں، آپ صداقت کی راہ کو نہ چھوڑیں، آپ صداقت کی راہ پہ چلیں۔ صداقت کی راہ میں زندگی ہے، صداقت کی راہ میں موت نہیں ہے۔ اس بات پہ آج غور کریں میرے عزیزو، بلکہ اس پہ بڑھتے جائیں، کیونکہ وہ شریر جو ہے گرے گا۔ اور میرے عزیزو، صداقت نہ صرف نیک انسان کی رہنمائی کرے گی، بلکہ وہ اسے جو آج میرے عزیزو جو انسان صداقت کی راہ پہ چلے گا، وہ جو صداقت جو ہے نیک انسان کی رہنمائی کرے گی، بلکہ اندیکھی ہے یا دیکھی اور اندیکھی مصیبتوں سے اسے چھڑائے گی۔ تو میرے عزیزو، آج یہودا جیسے برگشتہ لوگ اپنی ہی خواہشوں اور لالچ میں پھنس جائیں گے۔ میرے عزیزو، آج اس بات کو دیکھنا ہے، اگر آپ صداقت میں چلیں گے تو زندگی ملے گی، صداقت کی راہ میں زندگی ہے، موت نہیں ہے۔ اگر کوئی یہودا جیسا جس کا ایمان ہے، جو یسوع مسیح کے ساتھ چلتا رہا، کھاتا پیتا رہا، اور اس کے زندگی بھی یسوع مسیح کے ساتھ گزاری، مگر اس کے اندر میرے عزیزو جو لالچ تھا، اس کے اندر خواہشات تھی، یہودا جیسے برگشتہ، یعنی یہودا جو تھا برگشتہ ہو گیا تھا۔ جو یہودا جیسے برگشتہ لوگ ہیں اپنی ہی خواہشوں اور لالچ میں پھنس جائیں گے۔ میرے عزیزو، یاد رکھنا، اپنے ہاتھوں سے اپنی ہی جان لیں گے، اپنی جان کو خود ہی اپنے ہاتھوں سے لے لیں گے، جیسے یہودا اکسلوطی نے اپنی جان کو اپنے ہی ہاتھوں سے لے لیا تھا۔ تو میرے عزیزو، آج اس پر غور کریں، آج اپنی میرے عزیزو اس بات پر غور کرتے جائیں کہ صداقت کی راہ پہ چلنے سے ہی آپ کو زندگی مل سکتی ہے، صداقت کی راہ میں آپ کو عمل کرنے سے ہی زندگی مل سکتی ہے۔ آج اپنی زندگی پر غور کریں، دیکھیں کہ میں صداقت کی راہ پہ ہوں یا ناراستی کی راہ پہ چل رہا ہوں، میں کس راہ پہ چل رہا ہوں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے خود ہی آپ کو کہا ہے کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ آیا آپ اس زندگی کی راہ پہ چل رہے ہیں؟ غور کریں، دیکھیں آپ کی زندگی میرے عزیزو ہمیشہ کی زندگی، میرے عزیزو آپ کی جو زندگی ہے ہمیشہ کی ہے یا پھر عارضی زندگی ہے؟ آپ غور کریں کہ میری جو زندگی ہے، آیا ہمیشہ کی زندگی پہ میں عمل کر رہا ہوں، ہمیشہ کی زندگی ہو چکی ہے، یا صرف عارضی زندگی ہے، یا صرف وقت پاس آپ کر رہے ہیں، یا صرف ٹائم پاس کر رہے ہیں؟ آپ کئی بار کسی کو کہتے ہیں کہ یار آپ اپنی زندگی کو بدلیں، وہ کہتے نہیں ٹائم پاس کر رہے ہیں، وہ اپنا وقت پاس کر رہے ہیں، کہتے نہیں پنجابی
पंजाबी कहते डग टपाते पे ने। तो आज डग ना टपाए मेरे अजीजों, हकीकतन तौर पे खुदा ने आपको भेजा इस दुनिया में, आपको इसमें पैदा किया है, इसलिए पैदा किया कि आप खुदा की सदाकत पे चल सके। और मेरे अजीजों, दुनियावी जिंदगी दुनिया के लिए है मेरे अजीजों। आज दुनियावी जिंदगी में अगर वक्त गुजारेंगे तो ये दुनिया के लिए सिर्फ होती है, ना कि खुदा के लिए। आप खुदा के लिए कोई फल पैदा नहीं कर सकते, खुदा के लिए आप वक्त गुजार नहीं सकते, क्योंकि दुनियावी जिंदगी सिर्फ दुनिया के लिए है, ना कि खुदा के लिए। सदाकत की राह में खुदा की जिंदगी है मेरे अजीजों। आपको सदाकत की राह पे चलने से ही खुदा में जिंदगी गुजारने में है मेरे अजीजों। आज उसमें वक्त गुजारें, उसमें देखें कि खुदा की जिंदगी गुजारने में आपका वक्त लग रहा है या नहीं लग रहा। आज वक्त है, गौर करें, इन सारी बातों को सीखें। उस अमीर आदमी ने मेरे अजीजों यहाँ पे हमने देखा है कि उसने भी मेरे अजीजों घर बनाया, लेकिन मेरे अजीजों इन सारी आपका रुपया, पैसा, चांदी, सोना, ये खुदा को कहर को टाल नहीं सकेगा मेरे अजीजों। आज हम इन चीजों के बाहर खड़े करते जाते हैं, लेकिन ये चीजें आपको बचाएंगी नहीं। सदाकत की राह पे चले मेरे अजीजों, उसमें जिंदगी है, उसमें मौत नहीं है मेरे अजीजों। आज खुदावंद आपको बरकत दे, सलामती बख्शे। आए हम अपने सरों को झुकाएं और इस सारे पाक कलाम के लिए दुआ करें। हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। आमीन आमीन।